सिद्दीक रजी अल्लाह तआला से सवाल किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो पूछा है कि अबू बकर क्या लाए हो? कि अल्लाह के रसूल मैं सब कुछ लाया हूँ, सारा माल लाया हूँ। क्या छोड़े हो? बस अल्लाह और रसूल को छोड़कर आया हूँ। अल्लाह अकबर। ये कुर्बानी थी हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की। देखो हर जमाने में नबी के भी दुश्मन रहे हैं, सहाबा के भी, हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला के भी दुश्मन रहे हैं। किसी ने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वाले अबू बकर हैं, उनको कंधे पे बिठाकर गारे सौर गारे हिरा में गारे सौर ले जाने वाले हैं। ये सवारी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानवरों ने भी की है, गधे ने भी की है, खच्चर ने की है, ऊंट ने की है, घोड़े ने भी की है, तो अबू बकर ने किया है तो कौन सी बड़ी बात है। मगर जो अल्लाह वाले होते हैं एक बेहतरीन जवाब उन्होंने दिया, कहा कि तुम्हें पता है जिस ऊँटनी ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी की है वो तमाम ऊँटनियों के सरदार है, जिस घोड़े ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी की है वो तमाम घोड़ों का सवार है, सरदार है, और जिस खच्चर ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी की है वो तमाम खच्चरों का सरदार है। जिस तरीके से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी जिस सहाबी अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला की है वो तमाम सहाबा और तमाम इंसानियत के सरदार है। तो बहरहाल ये मकाम है हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु का। अल्लाह ताला ने बदर के मौके पर अल्लाह पाक ने मदद की और तमाम बात 70 पकड़े गए और 70 उनके मारे गए, और उनको सब लेकर मदीना जब पहुंचे हैं तो उसमें से हुजूर के एक चचा भी थे जिनका नाम अब्बास रजी अल्लाह तआला, हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अभी इस्लाम नहीं कबूल किए थे, इस्लाम कबूल नहीं किए थे, क्योंकि वो उस काफिले के साथ अबू जहल ने आर दिलाकर साथ लेकर आया था। तो बहरहाल जब मदीना पहुंचे हैं तो वहाँ मदीना पहुंचने के बाद उनको मस्जिद नबवी में वहाँ कैदियों को रखा गया और चंद सहाबा को जिम्मेदारी दी कि उनकी निगरानी करें, तरबियत करें। बहरहाल ये सारी चीज़ें एक वाक़या इसमें आता है कि हजरत वो आए हुए बदर के कैदियों के लिए कपड़े का इंतज़ाम किया जाए, पहनने के लिए कोई कपड़ा नहीं था तो सबके लिए कपड़े का इंतज़ाम हुआ, मगर हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे अब्बास रज़ी अल्लाह तआला, उनके लिए कोई कुर्ता कपड़ा नहीं मिल रहा था, उनके लिए कोई कुर्ता नहीं, उसने बड़ा कुर्ता नहीं मिल रहा था। तो उस वक्त मदीने के अंदर देखो जहाँ मुसलमान साहबा अल्लाह के नबी पे जान निसारी करने वाले थे, तो वहीं कुछ मुनाफिक भी लोग रहते हैं जो जबान से तो दावा करते हैं मुसलमान है मगर दिल से वो इस्लाम नहीं कबूल किए थे, उनको कहते हैं मुनाफिक। उन मुनाफिकों में एक सरदार था, उसका नाम था अब्दुल्ला इब्ने सलूल। वो भी बड़ा लंबा चौड़ा तगड़ा इंसान था। उसका कुर्ता हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु को आ गया। बहरहाल ये इबरत के लिए मैं नसीहत करता हूँ और ये इस बात की मुज़ाकरा करता हूँ कि अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला तो बाद में इस्लाम कबूल किए। बहरहाल वो मुनाफिकों को जो सरदार था अब्दुल्ला इब्ने उबई जो मुनाफिक था, जब उसका इंतकाल हुआ उनके बेटे सहाबी थे, पक्के मुसलमान थे, कहा या रसूलुल्लाह आप दुआ फरमाए मेरे वालिद के लिए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आपके वालिद ने मेरे चचा के लिए कपड़े दिए हैं। तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बदन पे ओढ़ने वाली चादर को अब्दुल्ला इब्ने उबई जो मुनाफिकों का सरदार था उसको कफन में दे दिए। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए आगे बढ़े तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु हाथ पकड़ लिया कि ये तो मुनाफिकों का सरदार है। तो बहरहाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज नहीं पढ़ाई, मगर आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर उसको पहना दिया गया हो, कब्र में उतारा गया हो, उसके लिए मगफिरत की दुआ की गई हो, मगर उसे कोई काम नहीं आया क्योंकि वो मुनाफिक था। तो मुनाफिक क्या जहन्नम के आखिरी तह में रहेंगे, मुनाफिक जहन्नम के आखिरी तह में रहेंगे। और जो कुफार जो बदर के जो कैदी थे उनसे कुछ काम लिया गया और ऐलान किया गया कि अपने अपने फिदिया दे देकर उसको क्या है आज़ाद कर दो। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला की राय थी कि सबको एक तरफ से कत्ल कर दिया जाए। बहरहाल इस बात का फैसला हुआ कि भाई बदरी साहबा को फिदिया देकर छोड़ दिया जाए। एक वाकया हमारे माँ बहन ने जो यहाँ नूरानी टूर के जरिए से उम्रे की जियारत में आए हैं, तो हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बड़ी बेटी थी हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, उनके शौहर भी वो कुफार मुशरिकीन के साथ लड़ने के लिए वो बदर के अंदर आए थे। वो भी कैद होकर जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद थे, जो हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला के शौहर थे, तो वो भी यहाँ आ गए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब ये ऐलान हुआ कि भाई आप कुछ फिदिया देकर सब छोड़ दिया जाए, किताबों में वहाँ बड़ा अजीब वाक़या लिखा है कि सब ने अपने अपने
فدیہ دے کر اپنے قیدیوں کو چھڑا رہے تھے. تو فدیے کے اندر ایک ہار آیا. وہ ہار کو جب نگاہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پڑی ہے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے, آنسو بہانے لگے. تھوڑا توجہ دیجئے, آنسو بہانے لگے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسو بہانے کی وجہ سے صحابہ پریشان کہ یا رسول اللہ آپ آنسو بہا رہے ہیں, کیا پریشانی ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نہیں جانتے یہ کس کا ہار ہے, یہ خدیجہ الکبریٰ کا ہار ہے. میری پہلی بیوی خدیجہ الکبریٰ جس نے اپنا جان مال سب کچھ قربان کیا. حضور کو اپنی بیوی خدیجہ الکبریٰ یاد آ کر آنسو بہانے لگے, اور وہ ہار کو دیکھ کر, کیونکہ وہ ہار ماں کے بعد جو میراث میں جو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہار آیا تھا وہ فدیے کے اندر انہوں نے دے کر بھیجا تھا. اللہ اکبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہار کو دے کر آنسو بہانے لگے. یہ بھی کتابوں میں آپ کو مزید سمجھانے کے لیے میں سنا دیتا ہوں کہ حضرت امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہتی تھی کہ یا رسول اللہ آپ بڑھیا خدیجہ الکبریٰ کو یاد کر کے کیوں آنسو بہاتے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے عائشہ تو نہیں جانتی ہے کہ خدیجہ نے مجھے اس وقت ساتھ دیا جس وقت تو کوئی مکہ میں ساتھ دینے والا نہیں تھا, اور اس نے اپنا سارا مال جان سب کچھ میرے لیے میرے دین کے لیے اس نے قربان کیا ہے. میں اسے اس کے لیے آنسو نہیں بہا تو کب کیوں آنسو نہ بہاؤں؟ وہ آنسو اللہ کے رسول آنسو بہاتے تھے. بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خدیجہ الکبریٰ کے جو سہیلیاں ان کے رشتہ دار تھے ان کو ہدیہ بھی دیتے تھے. اللہ اکبر. تو یہ محبت تھی حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو میں عرض کر رہا تھا کہ بدری صحابہ بدر میں قید کیے ہوئے لوگوں کو جب فدیہ دے کر چھوڑنے سے پہلے کہ ان سے جو فدیہ نہیں دے سکتے ان سے کیا کام لیا جائے, تو کتابوں میں لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ نے یہ فیصلہ لیا کہ وہی جو پڑھے لکھے لوگ ہیں مکہ سے آئے ہوئے جو قید ہو کر بدر میں قید ہو کر کفار مشرکین آئے پڑھے لکھے ہیں ان سے علم حاصل کیا جائے, ان سے تعلیم حاصل کیا جائے. تو مدینے کے اندر یہ ماحول قائم کیا گیا. جو قیدی بن کر آئے ہیں اگر وہ لکھنا پڑھنا جانتے ہیں تو ان سے لکھنا پڑھنا سیکھنا چاہیے. تو معلوم یہ ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کام نہیں لگایا کہ ان سے یہ نہیں کہا کہ اتنے پیسے تو لے لو, اب جو فدیہ نہیں دے سکتا ہے تو اس سے یہ کام لی کہ ان کے پاس علم ہے تو اس علم کو حاصل کرنا چاہیے. جس سے ہمیں اس بات کا علم ملتا ہے سیرت کی کتابوں سے کہ وہی علم ایک بہت بڑی دولت ہے جس کو ہمیں حاصل کرنا چاہیے, چاہے وہ کسی غیر کے پاس ہی کیوں نہ ہو, کسی غیر کے پاس کیوں نہ ہو, اس سے ہمیں علم حاصل کرنا چاہیے تاکہ ہم علم سے استفادہ کر سکیں. دیکھو جس کے پاس علم ہوتا ہے وہ دنیا میں کس جگہ بھی چلے جائے تو وہ دولت اس کے پاس ہوتی ہے. مال و دولت ہوگا تو آج ہے تو کل ختم ہو جائیں گے. یہ ہمارے انڈیا کے پیسے وہ ممبئی تک ہی ختم ہو جاتے ہیں, یہاں تو چلتے نہیں ہمارے پیسے. ہاں ہمارے پیسے تو انڈیا میں ممبئی تک ہی ختم ہو جاتے ہیں. ہاں اگر علم ہے تو وہ علم آپ کو سعودی میں بھی کام آئے گا, مصر میں بھی کام آئے گا, انڈیا میں بھی کام آئے گا, اور وہ علم کیا ہے ہر جگہ کام آتا ہے. اسی لیے فرمایا کہ علم اگر زیادہ ہوتا ہے تو اس کے نئے چاہنے والے بھی زیادہ, دشمن بھی زیادہ ہو جاتے ہیں. دولت زیادہ ہو جاتی ہے تو اس کے دشمن بھی زیادہ ہو جاتے ہیں. مگر اللہ والوں نے لکھا ہے کہ دیکھو مال کی حفاظت کرنے ہماری ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم مال کی حفاظت کریں, مگر جس کے پاس علم زیادہ ہوتا ہے وہ علم ہماری حفاظت کرتا ہے. لہٰذا بہت سے فضائل علم کے. تو بدر کے جو قیدی مشرکین پکڑے گئے تھے ان سے علم سیکھا گیا, صحابہ کرام نے علم سیکھا ہے. تو بہرحال بہت سے فضائل ماشاءاللہ بدری صحابہ کی ملتے ہیں. 313 صحابہ کے سیرت کی کتابوں میں ان کے نام بھی لکھے گئے ہیں. الحمدللہ میں اس عاجز نے اپنے بچوں کے نام بدری صحابہ کے نام میں نے نام رکھے. میں نے پہلے میرے مرحوم بڑے لڑکے ابو بکر یہ بدری ہیں, اسی طریقے سے دوسرے لڑکے عامر عمیر یہ بھی بدری ہے, تیسرے لڑکے میرے عامر یہ بھی کیا ہے بدری صحابی کے نام ہیں. یہ 3 بدری صحابی کے ہم نے نام رکھے. تو بہرحال آپ بھی نیت کرو, ارادہ کرو کہ انشاءاللہ ہم اپنے بچوں کے نام بدری صحابہ کے نام رکھیں گے. ان کے نام لے کر انشاءاللہ پڑھ کر دعائیں مانگیں گے تو دعائیں قبول ہوں گی. تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کو جو مقام ہے وہ اس مقام کو کوئی بھی نہیں پہنچ سکتا ہے. بہرحال صحابہ کا مقام کیا اونچا ہے, ایک بہت بڑا عنوان ہے, ایک بہت بڑی فضائل ہے جن کو اللہ پاک نے دنیا میں سرٹیفکیٹ دیا ہے, رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ. تو بہرحال بدر کے تمام زیارتوں سے جو اللہ تعالیٰ ہمیں فائدہ پہنچانا چاہیے, جو استفادہ اور جو فیوز و برکات جہاں اترے ہیں اللہ ہم سب کے سینے میں اللہ پاک اتارے, ہمارے نسلوں میں اللہ پاک اتارے. اب ہماری گاڑی جیسے جیسے آگے بڑھ رہی ہے ہم